27 रजब की रात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का सबसे बड़ा मोजज़ा पेश आया। ये सिर्फ आसमानों का सफ़र नहीं था, बल्कि वो ख़ास रात थी जब अल्लाह तालीज़ ने अपने महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने करीब बुलाया। इस वाक़े के पीछे बहुत सी हकीकतें और राज छुपे हुए हैं, जिनका जिक्र आज की इस वीडियो में हम करेंगे। रात का वक्त था। मक्का मुकर्रमा पर मुकम्मल खामोशी छाई हुई थी। इस वक्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर उम्मे हानी रज़ी अल्लाह अन्हा में आराम फरमा रहे थे। फ़िज़ा में सकून था कि अचानक नूर से भरे हुए फरिश्ते तशरीफ़ लाए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी साथ थे। नरमी और वक़ार के साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगाया गया और अपने साथ ले जाया गया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ पहले मस्जिद हराम लाया गया, जहाँ काबा अल्लाह की पुरनूर फ़िज़ा थी। वहीं एक अजीम वाक़या पेश आया। सोने का एक तश्त लाया गया, सीना मुबारक को खोला गया, दिल निकाला गया और उसे आबे ज़मज़म से धोया गया। फिर इस दिल को हिकमत, ईमान और नूर से भर दिया गया। उसके बाद दिल को दोबारा उसी जगह रख दिया गया और सीना मुबारक पहले जैसा कर दिया गया। उसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम एक सफ़ेद रंग का जानवर लेकर आए। वो जानवर खच्चर से छोटा और गधे से बड़ा था। उसका नाम बुराक था। उस पर सवारी की गई और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम साथ रहे। फिर बैतुल मुक़द्दस की तरफ सफ़र शुरू हो गया। ये एक गैर मामूली और नूरानी सफ़र था। रास्ते में मुख्तलिफ मकामात आए। जब एक ख़ास मकाम पर पहुँचे तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने रुकने का कहा और उतरने का इशारा किया। वहाँ उतरकर नमाज अदा की गई। नमाज के बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये तैयबा यानी मदीना पाक की जगह है और यही वो शहर है जहाँ हिजरत होना मुकद्दर है। फिर बुर्राक पर दोबारा सवारी की गई और सफ़र आगे बढ़ा। कुछ देर बाद एक और मकाम आया। वहाँ भी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने रुकने को कहा और उतरने का इशारा किया। वहाँ उतरकर नमाज अदा की गई। नमाज के बाद बताया गया कि ये तोरे सीना है, वो जगह जहाँ अल्लाह तालीज़ ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हम कलामी का शर्फ अता फरमाया था। फिर दोबारा बुराक पर सवार होकर सफ़र जारी रखा गया। एक और मकाम पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने रुकने को कहा। वहाँ उतरकर नमाज अदा की गई। नमाज के बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने पूछा कि क्या मालूम है ये कौन सी जगह थी। फिर बताया गया कि ये बैतुल लहम है, वो मकाम जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई थी। उसके बाद सफ़र दोबारा शुरू हुआ। रास्ते के किनारे एक बूढ़ी औरत नज़र आई। उसकी तरफ देखा गया और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया गया कि ये कौन है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि आगे तशरीफ़ ले चलिए। चुनाचे बना रुके आगे बढ़ गए। फिर रास्ते में किसी ने आवाज़ दी और कहा, ए मोहम्मद इधर आइए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फिर अर्ज़ किया कि आगे तशरीफ़ ले चलिए। चुनाचे इस आवाज़ पर भी तवज्जो ना दी गई और सफ़र जारी रहा। फिर एक जमात के पास से गुज़र हुआ। उन्होंने अदब के साथ सलाम अर्ज़ किया और कहा, अस्सलामु अलैका या अव्वल, अस्सलामु अलैका या आखिर, अस्सलामु अलैका या हाशिर। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि उनके सलाम का जवाब दीजिए। चुनाचे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सलाम का जवाब दिया। इसके बाद मज़ीद 2 जमातों के पास से गुज़र हुआ और वहाँ भी यही सूरत पेश आई। आखिरकार बैतुल मुक़द्दस पहुँच गए। बाबे मानी से दाखिल हुआ गया। मस्जिद के करीब पहुँचकर बुराक को बांधा गया। उसी हल्के में बांधा गया जहाँ पहले अंबिया अलैहिमुस्सलाम अपनी सवारियाँ बांधा करते थे और यहीं बुराक का सफ़र ख़त्म हुआ। 3 प्याले पेश किए गए। एक में दूध था, दूसरे में शराब थी और तीसरे में पानी था। फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध का प्याला इख्तियार फरमाया। इस पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तमाम तारीफ़ अल्लाह अज़्ज़ा वजल के लिए है, जिसने फितरत की तरफ रहनुमाई फरमाई। अगर शराब को इख्तियार किया जाता तो उम्मत गुमराही में पड़ जाती। बैतुल मुक़द्दस पहुँचने के बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उन सब बातों की हकीकत वाज़े फरमा दी। बताया गया कि रास्ते के किनारे जो बूढ़ी औरत नज़र आई थी वो दुनिया थी। उसकी उम्र भी अब उतनी ही बाकी रह गई है जितनी इस बूढ़ी औरत की थी। जो आवाज़ देकर अपनी तरफ बुलाने की कोशिश कर रही थी वो अल्लाह का दुश्मन इब्लीस था, जो चाहता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तरफ माइल हो जाएं। और जिन लोगों ने सलाम अर्ज़ किया था वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे। उसके बाद मस्जिद अक्सा में दाखिल हुआ गया जहां अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम पहले से जमा थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आगे बढ़ाया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में तमाम अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम ने नमाज अदा की।
مسجد اقصی میں یہ عظیم نماز ادا کی گئی۔ نماز کے بعد بعض انبیاء کرام علیہم السلام نے اللہ تعالی کی حمد و ثنا بیان کی۔ سب سے پہلے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی حمد بیان کی اور کہا کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے انہیں اپنا خلیل بنایا، عظیم بادشاہت عطا فرمائی، امام بنایا اور اپنا فرما بردار بندہ بنایا، ان کی پیروی کی گئی، انہیں آگ سے نجات عطا فرمائی اور آگ کو ان کے لیے ٹھنڈا اور سلامتی والا بنا دیا۔ اس کے بعد حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی حمد بیان کی اور کہا کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے ان سے کلام فرمایا، انہیں اپنی رسالت اور کلمات کے لیے منتخب فرمایا، راز کی باتوں کے لیے قریب کیا، ان پر تورات نازل فرمائی، ان کے ہاتھوں فرعون کو ہلاک کیا اور بنی اسرائیل کو نجات عطا فرمائی۔ پھر حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام نے اللہ کی حمد بیان کی اور کہا کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے انہیں بادشاہت عطا فرمائی، ان پر زبور نازل فرمائی، لوہے کو ان کے لیے نرم کر دیا، پرندوں اور پہاڑوں کو ان کے تابع کر دیا اور انہیں حکمت اور فصلی خطاب عطا فرمایا۔ اس کے بعد حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالی کی حمد بیان کی۔ انہوں نے کہا کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے ہواؤں، جنوں اور انسانوں کو ان کے تابع کر دیا، شیاطین کو بھی مسخر فرما دیا جو اب وہی کام کرتے ہیں جو ان سے کروایا جاتا ہے۔ وہ بلند و بالا عمارتیں تعمیر کرتے ہیں، نقش و نگار بناتے ہیں، پرندوں کی بولی سکھائی گئی، ہر چیز کا علم عطا کیا گیا، پگھلے ہوئے تانبے کا چشمہ بہایا گیا اور ایسی بادشاہت عطا فرمائی گئی جو ان کے بعد کسی کو نہ ملی۔ ان کے بعد حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالی کی حمد بیان کی۔ انہوں نے کہا کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے تورات اور انجیل کا علم عطا فرمایا، پیدائشی اندھوں اور کوڑھ کے مرض میں مبتلا لوگوں کو شفا دینے والا بنایا، اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کرنے کی قدرت عطا فرمائی، آسمان کی طرف اٹھا لیا، کافروں سے پاک رکھا اور انہیں اور ان کی والدہ کو شیطان مردود سے محفوظ فرمایا، اس طرح کہ اسے ان پر کوئی غلبہ حاصل نہ ہو سکا۔ ان سب کے بعد امام الانبیاء، اللہ کے محبوب اور صاحب معراج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے۔ خطبہ شروع کرنے سے پہلے انبیاء کرام علیہم السلام سے فرمایا کہ تم سب نے اپنے رب کی تعریف اور ثنا بیان کی، اب میں اپنے رب کی تعریف بیان کرتا ہوں۔ پھر اللہ تعالی کی حمد بیان کی اور فرمایا کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے انہیں تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنایا، حق اور باطل میں فرق کرنے والی کتاب نازل فرمائی جس میں ہر چیز کا واضح بیان ہے، ان کی امت کو تمام امتوں میں بہترین امت بنایا، درمیانی امت بنایا، انہیں اول بھی بنایا اور آخر بھی۔ یہ سن کر حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اسی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تم سب پر فضیلت عطا کی گئی۔ مسجد اقصی میں تمام معاملات مکمل ہونے کے بعد آسمانوں کے سفر کا آغاز ہوا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ساتھ تھے اور وہ لے کر روانہ ہوئے یہاں تک کہ دنیا کے آسمان پر پہنچ گئے۔ اسی عظیم سفر کے دوران حضرت جبرائیل علیہ السلام نے رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے حکم سے جنت اور جہنم کے مناظر دکھائے۔ سب سے پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کی طرف لے جایا گیا، وہاں ایسی نعمتیں دکھائی گئیں جن کی خوبصورتی کو دنیا کے لفظ بیان نہیں کر سکتے۔ آپ نے جنت کی نہریں دیکھیں جن کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا تھا، ہر طرف سکون، خوشبو اور رحمت تھی۔ وہ جگہ تھی جہاں نہ کوئی غم ہے اور نہ کوئی خوف۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جہنم کی طرف لے گئے، وہاں آپ نے سخت عذاب کے مناظر دیکھے۔ آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگ اپنے گناہوں کی سزا پا رہے ہیں، جھوٹ، ظلم، زنا، سود، خیانت اور نافرمانی کے انجام سامنے تھے۔ آگ کی شدت، عذاب کی سختی اور اللہ کے عدل کا منظر ایسا تھا کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دل کانپ اٹھا۔ یہ سب اس لیے دکھایا گیا تاکہ امت کو معلوم ہو جائے کہ اطاعت کا انجام جنت ہے اور نافرمانی کا انجام جہنم۔ اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے آسمان پر لے جایا گیا، وہاں دروازہ کھلوایا گیا، پوچھا گیا کون ہے؟ جواب دیا گیا جبرائیل۔ پھر پوچھا گیا تمہارے ساتھ کون ہے؟ فرمایا گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پوچھا گیا کیا انہیں بلایا گیا ہے؟ جواب دیا گیا ہاں۔ اس پر کہا گیا خوش آمدید، آپ بہت ہی اچھے آئے۔ پھر دروازہ کھول دیا گیا، اندر داخل ہوئے تو حضرت آدم علیہ السلام موجود تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ آپ کے والد آدم علیہ السلام ہیں، انہیں سلام کیجیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کیا تو انہوں نے جواب دیا اور فرمایا اے نیک بیٹے اور نیک نبی، خوش آمدید۔ پھر انہوں نے دعائے خیر فرمائی۔
वहाँ हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दाएं और बाएं कुछ लोग नजर आए। जब दाएं तरफ देखा जाता तो वो मुस्कुराते और जब बाएं तरफ नजर पड़ती तो वो रंजीदा हो जाते। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये उनकी औलाद है, दाएं जानिब वाले जन्नती हैं और बाएं जानिब वाले जहन्नमी हैं। उसके बाद हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ऊपर ले गए, यहाँ तक कि दूसरे आसमान पर पहुँच गए। वहाँ भी दरवाज़ा खिलवाया गया। पूछा गया, कौन है? कहा गया, जिब्राईल। पूछा गया, तुम्हारे साथ कौन है? फरमाया गया, मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया, क्या उन्हें बुलाया गया है? जवाब दिया गया, हाँ। कहा गया, खुश आमदीद, आप बहुत अच्छे आए। फिर दरवाज़ा खोल दिया गया। अंदर दाखिल हुए तो हज़रत यहीज़ अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसीज़ अलैहिस्सलाम मौजूद थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये यहीज़ अलैहिस्सलाम है और ये ईसीज़ अलैहिस्सलाम, उन्हें सलाम कीजिए। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम किया तो दोनों ने जवाब दिया, खुश आमदीद कहा और दुआए खैर फरमाई। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तीसरे आसमान की तरफ ले गए। वहाँ दरवाज़ा खिलवाया गया। पूछा गया, कौन है? फरमाया गया, जिब्राईल। पूछा गया, तुम्हारे साथ कौन है? कहा गया, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया, क्या उन्हें बुलाया गया है? जवाब दिया गया, हाँ। इस पर कहा गया, खुश आमदीद, आप बहुत ही अच्छे आए। फिर दरवाज़ा खोल दिया गया। जब अंदर दाखिल हुआ गया तो वहाँ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मौजूद थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं, उन्हें सलाम कीजिए। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम किया तो उन्होंने जवाब दिया और कहा, ए नेक भाई और नेक नबी, खुश आमदीद। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को हसन का एक हिस्सा अता किया गया था। उन्होंने खुश आमदीद कहा और दुआए खैर फरमाई। उसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और ज़्यादा ऊपर ले गए, यहाँ तक कि चौथे आसमान पर पहुँच गए। वहाँ दरवाज़ा खिलवाया गया। पूछा गया, कौन है? जवाब दिया गया, जिब्राईल। पूछा गया, तुम्हारे साथ कौन है? कहा गया, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया, क्या उन्हें बुलाया गया है? जवाब दिया गया, हाँ। इस पर खुश आमदीद कहा गया और दरवाज़ा खोल दिया गया। अंदर दाखिल हुए तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम मौजूद थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये इदरीस अलैहिस्सलाम हैं, उन्हें सलाम कीजिए। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम किया तो उन्होंने जवाब दिया और कहा, ए नेक भाई और नेक नबी, खुश आमदीद। उन्होंने भी खुश आमदीद कहा और दुआए खैर फरमाई। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ऊपर ले गए, यहाँ तक कि पांचवें आसमान पर पहुँच गए। वहाँ भी दरवाज़ा खिलवाया गया। पूछा गया, कौन है? कहा गया, जिब्राईल। पूछा गया, तुम्हारे साथ कौन है? फरमाया गया, मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया, क्या उन्हें बुलाया गया है? जवाब दिया गया, हाँ। इस पर खुश आमदीद कहा गया और दरवाज़ा खोल दिया गया। अंदर दाखिल हुए तो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम मौजूद थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये हारून अलैहिस्सलाम हैं, इन्हें सलाम कीजिए। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम किया तो उन्होंने जवाब दिया और खुश आमदीद कहा। उसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और ऊपर ले गए, यहाँ तक के छठे आसमान पर पहुँच गए। वहाँ हज़रत मोसीज़ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। उन्होंने खुश आमदीद कहा और दुआएं खैर फरमाई। जब आगे बढ़ा गया तो हज़रत मोसीज़ अलैहिस्सलाम रोने लगे। उनसे वजह पूछी गई तो उन्होंने फरमाया कि एक फर्जंद मेरे बाद नबी बनाया गया और उसकी उम्मत मेरी उम्मत से ज़्यादा जन्नत में दाखिल होगी। उसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सातवें आसमान की तरफ लेकर चले। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने दरवाज़ा खिलवाया। पूछा गया, कौन है? फरमाया, जिब्राईल हूँ। पूछा गया, तुम्हारे साथ कौन है? अर्ज़ किया गया, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। पूछा गया, क्या उन्हें बुलाया गया है? फरमाया गया, हाँ। इस पर कहा गया, खुश आमदीद, आप बहुत अच्छा आना आए हैं। फिर दरवाज़ा खोल दिया गया। अंदर दाखिल हुए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मौजूद थे। वो बैतुल मामूर के साथ टेक लगाए तशरीफ़ फरमा थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं, उन्हें सलाम कीजिए। सलाम किया गया तो उन्होंने जवाब दिया और फरमाया, खुश आमदीद ए नेक फर्जंद और नेक नबी। आसमानों के बाद मज़ीद कुर्बे ख़ास की तरफ सफ़र शुरू हुआ। फिर सिदरतुल मुंतहीज़ तक उठाया गया। सिदरतुल मुंतहीज़ बेरी का एक नूरानी दरख्त था। उसके फल मटकों की तरह थे और उसके पत्ते हाथी के कानों जैसे थे। जब अल्लाह तालीज़ का कोई हुक्म उस तक पहुँचता तो वो बदल जाता।
اللہ کی مخلوقات میں سے کوئی بھی اس کے حسن کو پوری طرح بیان نہیں کر سکتا۔ وہی نازل ہوئی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہی سدرۃ المنتہیز ہے۔ وہاں 4 نہریں نظر آئیں، 2 نہریں چھپی ہوئی تھیں اور 2 ظاہر تھیں۔ پوچھا گیا کہ یہ کیا ہے؟ جواب دیا گیا کہ چھپی ہوئی نہریں جنت کی 2 نہریں ہیں اور ظاہر نہریں نیل اور فرات ہیں۔ اور یہی حضرت جبرائیل علیہ السلام ٹھہر گئے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے جبرائیل مجھ سے الگ نہ ہو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے آقا، ہماری رسائی بس ایک معلوم مقام تک ہے، اگر میں ایک بال برابر بھی آگے جاؤں تو جل جاؤں گا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے رکنے کے بعد نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے سفر کرتے گئے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رف نامی ایک سبز خیمہ دیکھا جس کی روشنی سورج سے بھی زیادہ تھی۔ پھر قرب خاص کی طرف اور آگے بڑھے، بار بار پکارا گیا، میرے قریب ہو جائیے۔ ہر بار اس پکار پر ترقی ہوتی گئی۔ دنا کے مقام تک پہنچے، پھر فتدلی تک، اور آخر کار اپنی منزل قاب قوسین و ادنیز تک پہنچ گئے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے۔ اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے قریب ہوئے۔ یہ قرب مقام اور مرتبے کے اعتبار سے تھا، نہ کہ مکان کے اعتبار سے، کیونکہ اللہ پاک مکان سے پاک ہے۔ وہاں پہنچے جہاں نہ زمان تھا، نہ مکان، نہ اوپر نہ نیچے، نہ اتر نہ دکن، نہ پورب نہ پچھم۔ وہاں کچھ بھی نہ تھا سوائے اللہ کی ذات کے اور اس کے حبیب کے جن پر ایمان رکھا جاتا ہے۔ نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے قرب تک پہنچے۔ وہاں اللہ تعالیٰ نے ان سے کلام فرمایا اور حکم دیا کہ ان کی امت پر روزانہ 50 نمازیں فرض کی جائیں۔ جب نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، تمہاری امت روزانہ اتنی نمازیں ادا نہیں کر سکے گی۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر اللہ تعالیٰ کے پاس لوٹے اور عرض کی۔ اللہ تعالیٰ نے نمازوں کی تعداد کو آہستہ آہستہ کم کیا، یہاں تک کہ آخر کار 5 نمازیں روزانہ فرض کر دی گئیں، لیکن ان کے بدلے میں ثواب 50 نمازوں کے برابر رکھا گیا۔ اپنے رب تعالیٰ کے دیدار کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے واپسی کا سفر شروع کیا۔ لوٹتے وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے ساتھ رہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، بے شک آپ اللہ کی مخلوقات میں سب سے بہتر اور اس کے چنے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس رات وہ بلند مقام اور مرتبہ عطا فرمایا جہاں تک نہ کوئی مقرب فرشتہ پہنچا اور نہ ہی کوئی نبی۔ یہ عزت صرف آپ کے لیے ہے۔ واپسی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں سے ہوتے ہوئے بیت المقدس پہنچے، پھر مکہ شریف اور گھر ام ہانی رضی اللہ عنہا تشریف لائے، جہاں سے اس عظیم سفر کی ابتدا ہوئی تھی۔ روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس تک آئے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے ساتھ تھے۔ وہاں سے مکہ شریف گھر ام ہانی رضی اللہ عنہا واپس پہنچے اور اپنے بستر پر آرام فرمایا، جبکہ رات کا کچھ حصہ ابھی باقی تھا۔ رات گزارنے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واقعہ لوگوں میں بیان کرنے کا ارادہ فرمایا۔ روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اس رات بیت المقدس تک سیر کروائی گئی اور پھر وہاں سے آسمانوں کی سیر ہوئی۔ لوگ حیران ہوئے کہ آپ نے اس ایک رات میں بیت المقدس کا سفر کیا اور پھر مکہ میں صبح کر رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا، ہاں، اور اس خوف سے انکار نہیں کیا کہ یہ بات اپنی قوم میں بیان کریں گے۔ پھر لوگوں نے پوچھا کہ کیا آپ یہ بات اپنی قوم کو بتائیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ یہ سن کر ابو جہل نے آواز لگائی، اے بنی کعب، یہاں آؤ۔ سبھی لوگ اکٹھا ہوئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو جہل کے پاس بیٹھے۔ ابو جہل نے کہا، جو بات بیان کرنی ہے اپنی قوم سے کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اس رات سیر کرائی گئی تھی۔ لوگوں نے پوچھا، کہاں سے کہاں تک؟ فرمایا، بیت المقدس تک۔ لوگوں نے پوچھا، کیا آپ نے یہاں آ کر ہی صبح کی ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ لوگ اس بات پر بہت حیران ہوئے۔ کسی نے تالیاں بجائیں، کوئی ہنسنے لگا اور کسی نے اپنے سر پر ہاتھ رکھ لیا۔ اس پورے معاملے کو حیرت اور تعجب کی نگاہ سے دیکھا گیا۔ کچھ ایمان والے اس پر فوراً یقین